अस्सलाम वालेकुम। हाँ भाई जवानों, क्या हाल है। आज हम पढ़ेंगे आयन के बारे में। आपके सामने ये एक एटम दिखाई दे रहा है। अब एटम से आयन कैसे बनता है ये डिस्कस भी किया जाएगा और आपको दिखाया भी जाएगा कि इसी एक एटम से पॉजिटिव आयन कैसा बनता है और फिर नेगेटिव आयन कैसे बनता है। लो भाई जवानों, अब हम देखते हैं एटम और आयन क्या होते हैं। तो दुनिया पे कायनात में जितनी भी मटेरियल चीज़ें हैं वो सारी एटम से मिलकर बनी हैं। तो हम कह सकते हैं कि एटम इज़ द फंडामेंटल पार्टिकल ऑफ मैटर। यानी चाहे वो चीज़ें लिक्विड हों, गैस हों, सॉलिड हों या प्लाज्मा हो, सारा कुछ जो है वो एटम से मिलकर बना है। तो एटम में तीन तरह के बुनियादी ज़रात होते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ये न्यूक्लियस में होते हैं और इलेक्ट्रॉन जो है वो इसके इर्द गिर्द मखसूस मदारों में या ऑर्बिट्स के अंदर मूव कर रहे होते हैं। तो एटम का एटॉमिक नंबर क्या होता है जी? नंबर ऑफ प्रोटॉन इन एन एटम इज कॉल्ड इट्स एटॉमिक नंबर। तो किसी एटम में जितने प्रोटॉन होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन एज इक्वल बट अपोजिट चार्ज। The number of proton in an atom is always equal to the number of electron in that atom. Therefore, the total positive charge on an atom is equal to the total negative charge on that atom. These two equal and opposite charges will cancel the effect of each other and atom is a neutral particle. यानी एटम पे जितने प्रोटॉन है उसमें उतने ही इलेक्ट्रॉन है, जितना उस पर पॉजिटिव चार्ज है उतने ही उस पर नेगेटिव चार्ज है। तो ये दोनों इक्वल और अपोजिट चार्जेस जो होते हैं वो एक दूसरे को असर को ख़त्म कर देते हैं और इस तरह एटम जो है वो एक न्यूट्रल पार्टिकल है। अब होता क्या है कि इसके इलेक्ट्रॉन जो है वो पूरे नहीं होते, तो ये अपने वैलेंस शेल में या आखिरी ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन पूरे करने के लिए या इलेक्ट्रॉन देता है या फिर इलेक्ट्रॉन लेता है। और इसी तरह ये केमिकल रिएक्शन भी होती है इलेक्ट्रॉन देने और लेने की वजह से। तो जब कोई एटम इलेक्ट्रॉन देगा तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और जब कोई इलेक्ट्रॉन लेगा यानी नेगेटिव चार्ज ले रहा है तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और इस तरह ये चार्ज पार्टिकल जो होगा उसको हम आयन बोलेंगे। एटम से ही आयन बनता है, लेकिन उस वक्त बनता है जब वो या इलेक्ट्रॉन लूज करता है और या इलेक्ट्रॉन जो है वो गेन करता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इलेक्ट्रॉन लूज क्यों करते हैं और इलेक्ट्रॉन गेन क्यों करते हैं। तो एटम जो है ये एक अनस्टेबल सा पार्टिकल है, तो उसमें स्टेबिलिटी तब आएगी जब उसका वैलेंस शेल जो होगा वो कंप्लीट होगा। उसमें 2 इलेक्ट्रॉन होंगे छोटे एटमों के और बड़े जो है उनके 8 पूरे होने चाहिए। तो वो अपने 2 या 8 पूरे करने के लिए या इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं या इलेक्ट्रॉन गेन करते हैं। तो इस तरह इलेक्ट्रॉन गेन करने से या इलेक्ट्रॉन लूज करने से उन पर चार्ज आ जाता है और इस चार्ज पार्टिकल को हम फिर आयन बोलते हैं। अब आयन की 2 टाइप्स है, एक कैटायन कहलाता है और एक एनायन कहलाता है। तो अब हम आगे डिस्कस करेंगे कि कैटायन क्या होता है और एनायन क्या होता है। लेंगे आपके सामने ये सोडियम का एटम है। सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है 11। 11 एटॉमिक नंबर होने का मतलब ये है कि इसमें 11 प्रोटॉन है और 11 इलेक्ट्रॉन। प्रोटॉन पे चूंकि पॉजिटिव चार्ज है तो लिहाजा सोडियम के एटम के ऊपर 11 यूनिट पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है, इसलिए सोडियम के एटम के ऊपर 11 यूनिट नेगेटिव चार्ज है। अब ये दोनों चार्ज इक्वल और अपोजिट है। जिस तरह किसी बॉडी पे 2 फोर्सेस एक्ट कर रही हूँ, दोनों इक्वल और अपोजिट हो तो नेट फोर्स 0 हो जाती है। इसी तरह ये दोनों चार्ज इक्वल और अपोजिट हैं तो नेट चार्ज जो है वो 0 हो जाता है। अब मसला ये है कि इसके इलेक्ट्रॉन को अगर देखा जाए तो इसका पहला ऑर्बिट तो कंप्लीट है, दूसरे ऑर्बिट में भी इसके 8 इलेक्ट्रॉन है, 10 हो गया, और तीसरे ऑर्बिट में है 1 इलेक्ट्रॉन। ये अपने आखिरी ऑर्बिट में 8 इलेक्ट्रॉन पूरे करना चाहता है। इसके पास
دو آپشن ہے، یا تو 7 کہیں سے لے یا 1 دے. تو 7 یہ نہیں لے سکتا، اتنے نہیں ملیں گے اس کو، لہذا یہ اپنے آخری آربٹ کا 1 الیکٹران جو ہے وہ لوز کر دیتا ہے. تیسرے آربٹ کا لوز کرے گا تو اس کا دوسرا آخری ہو جائے گا اور اس طرح وہ کمپلیٹ ہو جائے گا، اس میں 8 الیکٹران ہوں گے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے لوز کر رہا ہے. تو 1 الیکٹران یہ والا جو ہے اس نے لوز کر دیا. اب اس کا دوسرا آربٹ آخری بن گیا، اس میں ہو گئے 8 الیکٹران پورے. تو اس طرح 1 الیکٹران اس کے لوز کرنے سے اس نے اپنے 8 الیکٹران پورے کر دیے. لیکن اب ہوا کیا ہے کہ جب 1 الیکٹران اس نے لوز کیا تو اس کے 1 پروٹان جو ہے وہ زیادہ ہو گیا. پروٹان پہ ہوتا ہے پازیٹیو چارج، تو لہذا ایٹم کے اوپر اب نیٹ چارج جو ہے وہ 1 یونٹ پازیٹیو چارج آ گیا. اب یہ ایٹم اس سوڈیم کے پارٹیکل کو ہم ایٹم نہیں بولیں گے، اب چونکہ اس پہ چارج ہے تو اس کو ہم آئن بولیں گے، اور پازیٹیو چارج ہوگا تو اس کو کیٹائن بولیں گے. تو وین این ایٹم اور گروپ آف ایٹم ہیو پازیٹیو چارج آن اٹ از کالڈ کیٹائن. اب وہ سارے ایٹم جو اپنے آخری آربٹ یعنی ویلنس آربٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے الیکٹران یہ لوز کرتے ہیں تو ان پہ پازیٹیو چارج آ جاتا ہے. اور یہ عموماً پیریاڈک ٹیبل میں میٹلز ہوتی ہیں جو الیکٹران لوز کرتی ہیں اور ان پہ پازیٹیو چارج آتا ہے اور یہ پھر کیٹائن بناتی ہیں. اب نیکسٹ ایک اور ایگزامپل، یہ سوڈیم کا ایٹم ہے، اس کا اٹامک نمبر 1 ہے، 1 یونٹ پازیٹیو چارج ہے، 1 یونٹ ہی نیگیٹو چارج ہے، نیٹ چارج اس پہ 0 ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ اس نے 1 الیکٹران جو ہے وہ لوز کر دیا. جب لوز کر دیا تو اس پہ نیٹ چارج جو ہے وہ 1 یونٹ پازیٹیو چارج آ گیا. تو یہ چارج پارٹیکل جو ہے یہ آئن کہلائے گا. چونکہ یہ پازیٹیو چارج پارٹیکل ہے اس لیے اس کو ہم کیٹائن بولیں گے. اب اس سے پیریاڈک ٹیبل میں آپ دیکھیں تو جو میٹلز ہوتی ہیں، یہ پہلے گروپ والی لیتھیم سوڈیم یہ 1 الیکٹران لوز کرتی ہے اور ان کے اوپر 1 یونٹ پازیٹیو چارج آتا ہے اور یہ پازیٹیو آئن یا کیٹائن بناتی ہے. یہ سیکنڈ گروپ والی جس طرح یہ میگنیشیم وغیرہ ہے یہ 2 الیکٹران دیتی ہے اور ان کے اوپر 2 یونٹ پازیٹیو چارج آ جاتا ہے. اسی طرح تھرڈ گروپ والی جو ہے یہ 3 الیکٹران دیتی ہے اور ان کے اوپر 3 یونٹ پازیٹیو چارج آ جاتا ہے. تو پیریاڈک ٹیبل میں جو میٹلز ہیں وہ کیٹائن بناتی ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں انائن کی طرف کہ انائن کیا ہوتے ہیں. کلورین کا اٹامک نمبر 17 ہے، اس میں 17 پروٹان ہے یعنی 17 یونٹ پازیٹیو چارج ہے اور 17 الیکٹران ہے یعنی 17 یونٹ نیگیٹو چارج ہے. تو نیٹ چارج جو ہے وہ کلورین کے ایٹم پہ 0 آئے گا. اب اس نے آپ کے سامنے یہ 1 الیکٹران لیا ہے تو الیکٹران لینے سے اس کے نمبر آف الیکٹران جو ہے وہ انکریز ہو گئے ہیں، وہ 17 سے 18 ہو گئے ہیں. تو 1 یونٹ اس پہ نیگیٹو چارج آ گیا. تو جب کوئی ایٹم کوئی الیکٹران گین کرتا ہے، کہیں سے الیکٹران لیتا ہے تو اس پہ نیگیٹو چارج آ جاتا ہے اور یہ نیگیٹو چارج والا ایٹم جو ہے یہ انائن کہلاتا ہے. تو وین این ایٹم اور گروپ آف ایٹم ریکوائر نیگیٹو چارج اٹ از کالڈ انائن. کیمسٹری کی لینگویج میں ہم اس کو ایسے لکھیں گے کہ یہ کلورین ہے، یہ کلورین کا ایٹم ہے، 1 الیکٹران اس نے لیا اور یہ کلورائڈ آئن بن جائے گا، 1 یونٹ نیگیٹو چارج آ جائے گا. اسی طرح آکسیجن کا ایٹم ہے تو آکسیجن کا ایٹم 2 الیکٹران لیتا ہے. 2 الیکٹران لینے سے اس کے اوپر 2 یونٹ نیگیٹو چارج آ جائے گا اور یہ آکسائڈ آئن بنے گا. جو نان میٹل ہے جیسا کہ یہ آپ کو سامنے بلنک کر رہی ہے، یہ الیکٹران لیتی ہے. یہ نائٹروجن فاسفورس 3 الیکٹران لیں گی، آکسیجن سلفر 2 لیں گی، فلورین کلورین برومین آیوڈین یہ 1 الیکٹران لیں گی اور یہ نیگیٹو آئن یعنی انائن بنائیں گے. تو یہ میٹل جو ہوتی ہے یہ کیٹائن بناتی ہیں اور نان میٹل جو ہے یہ انائن بناتی ہے.